Now your page number 78. The famous Arab traveller Ibn Battuta had lived at the court of Muhammad Tughlaq and has left an interesting account of his stay in India. In 1398, Delhi was attacked by the armies of Timur, the Mongol warlord. In 1398 में मंगोल के जंगजू तैमूर ने दिल्ली पर अटैक किया अपनी आर्मी के साथ. ही डिस्ट्रॉयड दिल्ली एंड किल्ड थाउजेंड्स ऑफ पीपल. उसने दिल्ली को तबाह कर दिया, मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया और बहुत से लोगों को मार दिया. व्हेन द दिल्ली सल्तनत वीकेंड, the north of the subcontinent was once again broken up into small kingdoms. जब दिल्ली सल्तनत जो है वो वीक हो गई तो वहाँ की मुमलिकत जो है छोटी छोटी तो बड़े सग़ीर जो है वो छोटी छोटी मुमलिकत में तकसीम हो गया. Then in 1526, the king of Kabul, Babur, marched into India with a well-trained army of only 12,000 men. In 1526 काबुल का बादशाह बाबर जो है वो अपनी आर्मी के साथ, अपनी बहुत वेल ट्रेंड, बहुत अच्छी आर्मी, बहुत अच्छे फ़ौजियों के साथ, जिनमें जस्ट 12,000 फ़ौजी शामिल थे, उसने इंडिया की तरफ मार्च किया. बाबर वाज अ ब्रिलियंट जनरल. बाबर एक ज़हीन जनरल था. एंड ही डिफीटेड इब्राहिम लोधीज़ मच लार्जर आर्मी ऑन द प्लेन ऑफ पानीपत. और उसने पानीपत के मुकाम पर इब्राहिम लोधी को अपनी एक वेल trained आर्मी के साथ शिकस्त दी. बाबर was also a descendant of the Mongols, now known as Mughals. बाबर जो है वो मुग़लों की औलाद में से ही था. He is the founder of Mughal Empire in the subcontinent, जिसने बड़े सग़ीर में मुग़ल बादशाहों की हुकूमत की बुनियाद रखी. He is the founder of which stretched from Afghanistan in the west to Gwalior in the east. Babur died in 1530 and was succeeded by his son Humayun. बाबर 1530 में वफ़ात पा गया और उसकी जगह उसके बेटे हुमायूं ने ले ली. But Humayun was a weak ruler who was defeated by an Afghan general शेर शाह सूरी in 1540. लेकिन हुमायूं एक कमज़ोर हुक्मरान साबित हुआ, जिससे 1540 में अफ़गान जनरल शेर शाह सूरी ने शिकस्त दी. हुमायूं lived in exile in Persia. हुमायूं को जिलावतन कर दिया गया, मुल्क से निकाल दिया गया. and recovered his kingdom in 1555 after शेर शाह's death. और 1555 में शेर शाह की वफ़ात के बाद उसने यहाँ दोबारा अपनी हुकूमत कायम की. हुमायूं's son अकबर was the greatest of all the Mughal kings. हुमायूं का बेटा अकबर जो था वो तमाम मुग़ल बादशाहों में सबसे अच्छा साबित हुआ, सबसे ब्रिलियंट साबित हुआ. अकबर रूल कैपेबली फ्रॉम 1556 to 1605. अकबर ने बहुत ही ब्रिलियंट हुकूमत की, बहुत ही कैपेबल था वो, बहुत ज़्यादा शानदार हुकूमत की उसने 1556 से 1605 तक. ही एक्सपेंडेड द एम्पायर. उसने अपनी सल्तनत को बहुत ज़्यादा बढ़ाया, बहुत सी इलाके फ़तह किए. एंड वाज नोन टू बी अ ब्रिलियंट जनरल. वो एक ज़हीन जनरल के तौर पर मशहूर हो गया. हु नेवर लॉस्ट अ बैटल. जिसको किसी भी जंग में जो है वो शिकस्त नहीं हुई थी. अकबर was followed by his son जहांगीर. अकबर के बाद उसके बेटे जहांगीर की हुकूमत थी. who ruled from 1605 to 1627. After him came शाहजहां who built the world famous ताज महल. और उसके बाद शाहजहां आया जिसने वर्ल्ड फेमस ताज महल बनाया. शाहजहां रूल्ड फ्रॉम 1628 to 1658. शाहजहां ने यहाँ पर 1628 से 1658 तक हुकूमत की. व्हेन ही फेल वेरी इल. और जब वो बहुत ज़्यादा बीमार हो गया, हिज सन औरंगज़ेब टुक ओवर द मुग़ल थ्रोन. तो उसके बेटे औरंगज़ेब ने
ملک کی باغ دوڑ سنبھالی. شاہ جہاں واز پٹ انڈر ہاؤس اریسٹ اینڈ ہی ڈائڈ ان 1666. اورنگزیب رولڈ فرام 1658 to 1707. اور شاہ جہاں کی وفات کے بعد اس کے بیٹے اورنگزیب نے 1658 سے 1707 تک وہاں حکومت کی. ہی ایکسٹینڈیڈ دا مغل امپائر ٹو اٹس لارجسٹ لمٹس. اس نے مغل امپائر کو ایکسٹینڈ کیا، بڑھایا. بٹ ہی واز آفن ایٹ وار ود دا راجپوتس اینڈ مرہٹاس وچ ویکینڈ دا امپائر. لیکن وہ راجپوتس اور مرہٹاس کے ساتھ لڑائی میں جو ہے اس کی سلطنت کمزور ہو گئی کیونکہ اس میں شکست ہوئی. دا امپیکٹ آف مغل امپائر آن دا سب کانٹیننٹ. بر صغیر پر مغلوں کی حکمرانی جب رہی تو بر صغیر میں کیا فتوحات ہوئیں یا کس طرح سے انہوں نے اس پر امپیکٹ کیا، کیا کیا اثرات ہوئے اس پہ. دا مغل کنگز ڈڈ مچ فار دا سب کانٹیننٹ. They united many small states into a huge empire. مغل کنگز did much for the subcontinent. مغلوں نے بر صغیر پر بہت عرصے حکومت کی. They united many small states into a huge empire. They set up a proper system of government. انہوں نے پراپر گورنمنٹ کا سسٹم انٹروڈیوس کروایا اینڈ ایڈمنسٹریشن کا. They looked after the welfare of their subject and respected their religious beliefs. وہ لوگوں کی دیکھ بھال کے لیے، ان کی ویلفیئر کے لیے کام کیا انہوں نے بہت سا اور انہوں نے مختلف ریلیجس کے رہنے والوں کی رسپیکٹ کی، ان کو وہاں پر عزت دی. ڈیورنگ دیئر ریجن، اپنی حکمرانی کے دوران دا مغلس انٹروڈیوسڈ ٹو مارولس کلچر ٹو دا ریجن. انہوں نے اپنے ریجن میں، اپنے علاقے میں بہت مارولس یعنی بہت شاندار قسم کا کلچر جو ہے وہ انٹروڈیوس کیا. مینی گریٹ بلڈنگس ور کنسٹرکٹیڈ. بہت سی عمارات بنائیں. اینڈ گارڈنز ور لیڈ. اور بہت سی باغوں کی بنیاد رکھی. لٹریچر، ادب، پوئٹری، شاعری، میوزک اینڈ آرٹ فلورشڈ. اور ان کے دور میں ادب، شاعری، میوزک اور آرٹ جو ہے وہ بہت کام ہوا، بہت پھلا پھولا وہ. دا مغلس ور ٹالرنٹ رولرز. وہ ایک اچھے اور روادار حکمران تھے. پرٹیکولرلی اکبر اینڈ جہانگیر، جن میں اکبر اور جہانگیر جو ہے وہ بہت اچھے امپائر رہے، ان کے بہت اچھے حکمران تھے. دا مغل امپائر واز ورلڈ فیمس فار اٹس ویلتھ اینڈ کلچر. اور مغل امپائر جو ہیں، مغل حکمران جو ہیں، وہ اپنی دولت اور اپنی ثقافت کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہیں.